पूरी सूरह यूसुफ में जो एक मैसेज कॉमन है वो ये है कि अगर बंदा एहसान करे, मोहसिन हो, इखलास के साथ, अल्लाह ताला अपने मुखलिस बंदों को कभी नहीं छोड़ता। अल्लाह की मदद उन पे जरूर आती है और वो ऐसी चीजों से उनकी मदद करता है, ऐसी जगह से उनकी मदद करता है कि इंसान को गुमान भी नहीं हो सकता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बनी इजराइल को इक़्तिदार देना था इजिप्ट में, और उसका जरिया बनी यूसुफ अलैहिस्सलाम, और वो भी कैसे? जेल जाने पे। और जेल में जब उनके पास निकलने की कोई सूरत न थी तो अल्लाह ने ख्वाबों को वो जरिया बना दिया। तो हमें कभी भी बेबस नहीं होना है। बाज दफा हमारी सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि हम बहुत ज्यादा बेबस हो जाते हैं, हम अपनी तकलीफ में इतना परेशान होते हैं कि हम मायूस भी हो जाते हैं। मगर अल्लाह के लिए कोई भी चीज नामुमकिन नहीं है। पहली चीज तो ये है कि इंसान का जो दिल है उसमें सुकून कैसे नाजिल होता है, सुकून कैसे उतरता है? सुकून अल्लाह की तरफ से आता है जब इंसान अपनी हर मामले को अल्लाह के हवाले कर दे। जो भी अल्लाह ने उसकी तकदीर में लिखा है वो उससे राजी हो जाए और अल्लाह से शिकवा करने के बजाय अल्लाह से मदद मांगे और सब्र मांगे, और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके हर मामले को खैर में बदल देता है, उसकी हर चीज को खैर में बदल देता है, हर मुश्किल को आसान कर देता है। बस वक्त का एक मरहला होता है, उस दौर को गुजारना, जो तकलीफ का दौर है उससे गुजरना ही सबसे मुश्किल होता है। और यूसुफ अलैहिस्सलाम के किरदार से हमें ये पता चलता है कि वो जितने साल रहे, बिदअ सिनीन यानी 7 साल या 9 साल वो जो जेल में रहे, उससे उनके अखलाक पे असर नहीं पड़ा। यानी हमने पिछली दफा किया कि जब वो शख्स जो कुछ ही चंद दिनों के बाद या साथ साथ यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ जेल में आया और कुछ ही दिनों के बाद वो रिहा हो गया, और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उससे एक बात कही थी कि अपने बादशाह से उनके बारे में बताना, वो भूल गया। राइट। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास जब वो शख्स वापस आया कितने सालों के बाद, एक बात बादशाह के ख्वाब के बारे में पूछने के लिए, तो कहीं हमें क्या ये बात मिलती है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उससे कोई नाराजगी जाहिर की, उसको झिड़का, उसको बुरा भला कहा, उससे ये कहा कि अब तुम आए हो अपना मतलब निकालने के लिए, मेरी बात तुम्हें क्यों नहीं बादशाह से कही, अब मैं तुम्हारी बात क्यों सुनूं? कहीं उनकी बात से कोई नाराजगी का इजहार होता हमें नजर आता है? इंसान के इखलास मुखलिस होने का यही एक सबूत है। जब हम अल्लाह की खातिर जिंदगी गुजारते हैं तो लोगों की बातों को दरगुजर करते हैं, बहाना देते हैं, वो एक्सक्यूजेस देते हैं। मसलन हम लोगों को इनवाइट करते हैं कभी कभी, और वो छोटे छोटे बहाने देके हमारे यहाँ नहीं आते हैं। हमारा नुकसान भी हो सकता है, कभी हमारा वक्त का नुकसान होता है, हमारे एफर्ट का नुकसान होता है, और हम नाराज हो जाते हैं। मुखलिस बंदा जो होता है वो ये सोचता है कि ये तो मैंने सिलत और रहम के लिए किया था, इनको तो मैंने इनवाइट इसलिए नहीं किया था कि मुझे इन पे कोई एहसान करना था या इनको मुझसे मुझे मेरी जरूरत थी या मुझे इनकी जरूरत थी। हमने क्यों किया इनको इनवाइट? क्योंकि ये रहम के रिश्ते हैं, अल्लाह ने कहा है, तो हमने किया। अब इनका आना ना आना उनका अमल था, हमारा अमल तो हो गया ना, हमारी नेकी तो लिख गई। ये एक मुखलिस बंदा होता है। और फिर मोहसिन कौन होता है कि जब अगला हमें बुलाए, वही शख्स फिर जब हमें बुलाता है, तो मोहसिन कौन होता है? वो इस बात के लिए नहीं इनकार कर देता उसके यहाँ कि नहीं ये मेरे यहाँ नहीं आया तो अब मैं इसके यहाँ क्यों जाऊं। वो फिर एहसान करता है और कहता है या अल्लाह तेरी खातिर, ये मेरा रिश्तेदार है, तेरी खातिर मैं इसके घर जाता हूँ। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जिंदगी के, लेकिन इनमें अगर हम आदत बना लें मुखलिस होने की और मोहसिन होने की, तो हमारी बड़े मसलों में भी फिर ये एक हमारा एक हैबिट बन जाएगा, एक नेचर बन जाता है
پھر اس نیچر سے ٹوٹنا توڑنا مشکل ہوتا ہے، اور الحمدللہ وہی ہمارے لیے خیر ہو جاتی ہے. اور یہ چیز بچپن سے ہمیں اپنے بچوں کو سکھانی ہے، اور ہم دوسروں کو اچھا یا برا اپنے آپ کو پیمانہ نہ بنائیں. مثلا ہمارے اندر کوئی خوبی ہے، ہم اس چیز کام کو بہت اچھا کرنا جانتے ہیں، تو دوسرے کے اندر وہ خوبی نہیں ہے تو ہم اپنے آپ سے اس کو کمپیئر کرنے لگتے ہیں، اور پھر وہ ہمیں کمتر لگنے لگتا ہے. پھر ہم اس کی غیبت بھی کر جاتے ہیں. بعض دفعہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جو کمی ہم میں ہے وہ اس کے اندر نہ ہو، اور وہ اس سے ہم کو کمپیئر کرے اور ہمیں برا سمجھے. ایسا بھی ہو سکتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ہم سب جس فتنے کے دور سے گزر رہے ہیں، ہم سب میں بہت کمیاں ہیں. تو فوکس ہمیں اپنی کمیوں پہ کرنا ہے، نہ کہ دوسرے کی کمیوں پہ. اب یوسف علیہ السلام جس کے ساتھ مخلص تھے اور جس کے ساتھ محسن تھے، وہ تو دین پہ بھی نہیں تھے، وہ تو ان کے دین پہ بھی نہیں تھے. اور یوسف علیہ السلام اپنے دین کو جانتے تھے. انہوں نے جب اپنا انٹروڈکشن دیا ان دونوں لڑکوں کو جنہوں نے خواب دیکھا تھا، اپنے انٹروڈکشن میں انہوں نے اپنے باپ، اپنے دادا، اپنے پردادا کا نام لیا. تو وہ کیا نہیں جانتے تھے وہ کس کی اولاد ہے؟ کہ وہ ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام سے ہیں. بیسٹ آف جنریشن جو اللہ نے اس دنیا میں بھیجی اس میں سے ہے. اور پھر بھی انہوں نے ایک ذرہ برابر بھی فخر نہیں کیا، ذرا برابر بھی یہ نہیں کہا کہ میں ان سے بڑھ کر ہوں تو میں اس کی بات کو کیوں جواب دوں، یا میرا تو حق ہے، میں اس کو ڈانٹ سکتا ہوں، کیونکہ تو اللہ کے نبی تھے نا. لیکن نہیں. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ ہم اپنی صلاحیتوں کے بیسس پہ اخلاق نہیں ہمیں دکھانا. اچھا اخلاق تو ہمارا ایک عادت، ایک نیچر ہونا چاہیے، ایک مومن کا نیچر ہی ہونا چاہیے، اور سب سے ہونا چاہیے. بعض دفعہ ایسے لوگوں کا مذاق بہت بنایا جاتا ہے، رشتہ داروں میں، دوستوں میں. ہر ایک سے ہر ایک وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ تو پیپل پلیزر ہے، ہر ایک کو خوش کرنا چاہتا ہے. اگر ہمارا دل جانتا ہے کہ ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں تو ان سب باتوں سے ہمیں افیکٹڈ نہیں ہونا چاہیے، ان باتوں کا اثر بھی ہم پہ نہیں ہونا چاہیے. کہنے تو جو لوگ کہہ رہے ہیں، ہم تو اللہ کے لیے کر رہے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ یہ آدمی کی کمیاں کیا ہیں، ہم جانتے ہیں یہ آدمی مجھ سے کیا چاہ رہا ہے. کیونکہ ایک مومن عقل مند ہوتا ہے، سمجھدار ہوتا ہے، وہ بے وقوف نہیں ہوتا. اس کو بے وقوف بننا بھی نہیں چاہیے. اس کو پتا ہونا چاہیے کہ اگلا کس مقصد سے آیا، کیوں پوچھ رہا ہے، کیا بات ہے. باوجود اس کو اچھا اخلاق دکھانا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ایک آیا تو حضرت عائشہ سے انہوں نے کہا کہ یہ اپنی قوم کا بدترین انسان ہے آنے سے پہلے. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتا تھا اس کا کیا کردار ہے، اور انہوں نے اپنی یعنی اہل خانہ کو اس کی وارننگ دے دی تھی. لیکن جب وہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ بہترین سلوک کیا. تو اس پہ حضرت عائشہ کو بہت حیرت بھی ہوئی. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمیں بیوقوف نہیں ہے، ہمیں پتا ہے کہ کون کیسا ہے، لیکن باوجود اس کے ہم صرف اللہ کی خاطر انسانوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں تو اللہ ہمیں اس کا اجر ضرور دے گا. لوگوں کی باتوں کو درگزر کریں، لوگوں کو معاف کریں، لوگوں کو ایکسکیوز اگر کوئی دے رہا ہے تو قبول کریں، کیونکہ ہمارا کام ظاہر کو دیکھنا ہے، اللہ کا کام دل کو دیکھنا ہے. دل اللہ جانتا ہے، ہمیں نہیں پتا اس کے دل میں کیا ہے. ہم شبہات پہ نہیں چلتے ہیں. مومن شبہات پہ نہیں چلتا ہے، مومن یقین پہ رکھتا ہے کام. یقین جو نظر آ رہا ہے وہ یقین ہوتا ہے، وہ ہمیں خوش کر رہا ہے، وہ ہمارے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہے، تو ہم لے لیں اس کا ایکسکیوز.